अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कुछ एनालिसिस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ने 1 करोड़ वोट हासिल किए हैं। जी हाँ, तकरीबन 1 करोड़ वोट हासिल किए हैं। किस तरह हासिल किए हैं, आपके साथ आज ये पूरी डिटेल के साथ वीडियो शेयर करेंगे। तहरीक लबैक पाकिस्तान तकरीबन 27 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर चुकी थी, जिसमें सिंध की 4 सीटें थी, 110 पीएस, 110 पीएस, 123, 101 और 201। इसके अलावा पंजाब की PP 04, 05, 07, 25, 26, 28, 29, 30 और 71, ये पंजाब की 11 नशिस्तों पर तहरीक लबैक पाकिस्तान कामयाबी हासिल कर चुकी थी। और नेशनल असम्बली की तहरीक लबैक पाकिस्तान तकरीबन 12 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर चुकी थी। 43, 48, NA 50 अटक की, स्पेशली हाफिज हुसैन साहब की, NA 85, 86, 60, 62, 63, 118, 233, 240 और 244, तकरीबन ये 27 नशिस्तें बनती हैं टोटल। जो पूरे पाकिस्तान में तहरीक लबैक पाकिस्तान ने सीटें हासिल की थी, लेकिन अफसोस के साथ इन तमाम सीटों को ख़त्म कर दिया गया और अगले दिन या उसी रात को इन तमाम सीटों के नताइज चेंज हो गए थे। और दूसरी बात कि इकरारुल हसन और जो सहाफ़ी तहरीक लबैक पाकिस्तान की स्टेज पर चढ़कर जिन्होंने बहुत बड़े बड़े दावे किए थे, उनके हवाले से बात करेंगे। और स्पेशली जो ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद का दरबार है, वहाँ से जो सजादा नशीन है, उनकी जानब से भी इलेक्शन कमीशन को मुतालबा किया गया, बहुत बड़ा मुतालबा किया गया है हाफ़िज़ हुसैन साहब की जो अटक की सीट है उस हवाले से। लेकिन सबसे पहले जो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया, जो कि हाफ़िज़ हुसैन रिज़वी अक्सर अपनी तकारीर में कहते थे कि तहरीक लबैक पाकिस्तान एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ देगी, और उन्होंने दिया भी है। किस तरह से दिया है और 1 करोड़ तकरीबन वोट किस तरह से हासिल किए हैं, आपके साथ ये शेयर करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि PTI ने इस इलेक्शन में 1 करोड़ 90 लाख से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं, और आज़ाद उम्मीदवार उनके जो हैं तकरीबन 100 सीटें निकाल सके हैं अभी तक। और आपको ये भी पता होगा कि बहुत से आज़ाद उम्मीदवार, जिनमें एक वसीम साहब जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत भी इख्तियार कर ली है, और जिस पर PTI के कारकुनान शदीद गुस्से में हैं। और कल से गालियों का सिलसिला शुरू हुआ है आज़ाद उम्मीदवारों को, और आगे भी सुनने में आ रहा है कि तकरीबन 19 उम्मीदवार जो PTI के आज़ाद थे, उन्होंने भी नून लीग में जाने का इरादा कर लिया है, और उनकी बातचीत तो हो चुकी है। इसके बाद अगर बात करें नून लीग की, तो उन्होंने 1 करोड़ 39 लाख से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं, और उनके पास तकरीबन 70 से 75 सीटें निकली हैं उनके पास। और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने तकरीबन 82 लाख वोट हासिल किए हैं, और उनके पास 53 सीटें या 52 सीटें आई हैं। उसके बाद अगर बात करें जो बाकी आज़ाद उम्मीदवार हैं, उनके वोट शो किए गए हैं 55 लाख। ये आपको वो रिज़ल्ट्स हम बता रहे हैं जो कि ऑफ़िशियल अनाउंस किए गए हैं मीडिया पर। ये वो रिज़ल्ट्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं, और मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक लबैक पाकिस्तान ने 28 लाख से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं, जबकि बाकी JUI और MQM है। JUI ने 22 लाख से ज़्यादा, MQM ने 11 लाख से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं। JUI की 3 सीटें हैं और MQM की 17 सीटें हैं। ये सबसे बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि MQM ने सिर्फ 11 लाख वोट हासिल किए हैं, और 17 सीटों पर उनको कामयाबी हासिल करवा दी गई है। लेकिन तहरीक लबैक पाकिस्तान ने 28 लाख वोट हासिल किए हैं, लेकिन उनको एक भी सीट नहीं दी गई। तो इसको देखते हुए भी आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि धांधली का बाज़ार किस तरह गर्म किया गया था। इसके अलावा जो आज़ाद उम्मीदवार या अदर्स जो हैं, वो उन्होंने 26 सीटें हासिल की हैं और 32 लाख वोट हासिल किए हैं। इसमें अब तहरीक लबैक पाकिस्तान की बात करें, तो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने किस तरह 1 करोड़ वोट हासिल किए हैं, आपके सामने रखते हैं। ये पोस्ट आप सामने देख रहे हैं, उसमें नज़र आ रहा होगा कि उन्होंने कहा है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान पर बेशुमार मज़ालिम के बावजूद उन्होंने 50 लाख वोट लिए हैं, जबकि 2018 में तहरीक लबैक पाकिस्तान के 22 लाख वोट थे। और हाफिज़ हुसैन रिज़वी साहब ने ये अपनी तकरीर में कहा था कि इस बार वोट इतने डाले जाएंगे कि तुम्हारी झोलियों में वोट डालेंगे, डब्बे कम पड़ जाएंगे। और 28 लाख तो वो वोट हैं जो मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक है, लेकिन हाफिज़ हुसैन रिज़वी साहब ने अपनी गुज़श्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि उनके इस वोटों को 3 बार ज़रब दी जाए। ये मीडिया खुद कहता है कि 3 बार ज़रब दी जाए, इतने तहरीक लबैक पाकिस्तान ने वोट हासिल किए। और हाफिज़ हुसैन रिज़वी साहब की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा था कि 30 लाख से ज़्यादा वोट ऐसे हैं जिनको ज़ाया कर दिया गया है। तहरीक लबैक पाकिस्तान के वोट थे और उनको ज़ाया कर दिया गया है। इस तरह अगर आप 30 लाख से ज़्यादा वोट जो ज़ाया किए गए हैं, अगर उनको जमा कर लिया जाए, तो ये ऑलमोस्ट 1 करोड़ से के करीब तरीन वोट बनते हैं, जो कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ने इस रिपोर्ट के मुताबिक हासिल किए हैं।
تو جو نظر آ رہا ہے یہ وہ حقائق ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، لیکن جو میڈیا کے حقائق ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں کہ جنہوں نے چلو میڈیا کی رپورٹ اگر مان بھی لیں کہ 28 لاکھ تحریک لبیک پاکستان نے ووٹ حاصل کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود کیا ایک بھی سیٹ تحریک لبیک پاکستان کو نہیں مل سکی؟ بہت ہی عجیب و غریب یہ فیکٹس اینڈ فگرز جو ہیں میڈیا اور الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے ہیں۔ اب دوسری طرف چلتے ہیں کہ دوسری طرف جو اقرار الحسن صاحب اور بڑے بڑے نامور صحافی بابا جی کے عرس پر اسٹیج پر جا کر انہوں نے تقریریں کی تھی بڑی بڑی، اسپیشلی اقرار الحسن صاحب کی بات کریں تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تحریک لبیک پاکستان کا مقدمہ لڑوں گا، جتنا میری گنجائش ہوگی، جتنا میں کر سکتا ہوں اتنا کروں گا، میں تحریک لبیک پاکستان کی آواز بنوں گا، ان کی آواز اٹھاؤں گا، جہاں میری ضرورت ہوگی میں حق بات پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ تو اس سے پہلے بھی ہم نے ایک بار ان کے لیے ویڈیو بنائی تھی کہ وہ آواز بلند کرے تحریک لبیک پاکستان کے لیے، اور اسپیشلی اب بھی وہ پورے الیکشن میں ٹی وی پر بیٹھ کر الیکشن کے رزلٹس تو بتاتے رہے، لیکن تحریک لبیک پاکستان کے ووٹوں پر جو ڈاکہ ڈالا گیا اور ان کی سیٹیں جو اناؤنس ہو چکی تھی تمام ٹی وی چینلز پر، ان کے اوپر بھی انہوں نے کوئی بات نہیں کی، بلکہ تحریک لبیک پاکستان کا نام تک بھی نہیں لیا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ حالانکہ ٹی وی چینلز پر انہوں نے کہا تھا کہ وہ مقدمہ لڑیں گے اور تحریک لبیک پاکستان کی آواز بنیں گے۔ تو جو صحافی اسپیشلی جو ایک اسامہ طیب اینکر پرسن ہے، اور جو اقرار الحسن ہے، اور اس کے علاوہ بھی جو لوگ تحریک لبیک پاکستان کے سٹیج پر آ کر بڑے بڑے دعوے کر چکے ہیں، ان کی جانب سے بھی تحریک لبیک پاکستان کے لیے کوئی بھی آواز بلند نہیں کی گئی اس طرح کی کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کی سیٹوں پر ڈاکہ مارا گیا ہے۔ یہ اسپیشلی، اور جو کام انہیں کرنا چاہیے، جس کام کا انہوں نے وعدہ کیا تھا سٹیج پر، وہ کام کرنے کی بجائے وہ آج کل جعلی پیروں کو پکڑ رہے ہیں، جس کا شاید انہیں کوئی فیم حاصل کرنے کے علاوہ کوئی خاطر خواہ فائدہ بھی حاصل نہیں ہو رہا ہوگا۔ اس کے بعد اب ہم بات کریں خواجہ غلام فرید جو دربار ہے، بہت ہی مشہور درگاہ ہے، اس کے سجادہ نشین خواجہ محمد عامر فرید کوریچا نے مطالبہ کیا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی اٹک کی سیٹ، جس میں حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے تقریباً 1 لاکھ ووٹ حاصل کیے ہیں، اور اس 1 لاکھ ووٹ حاصل کرنے کے باوجود بھی جو کہ مکمل نتائج چینج کر دیے گئے، سعد رضوی صاحب جیت رہے تھے، ان نتائج کو چینج کرنا، عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنا ہے، اور انہوں نے یہ الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی جو اٹک کی سیٹ ہے حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو واپس دی جائے، اور عوامی مینڈیٹ کو پر ڈاکہ نہ مارا جائے، کیونکہ اس سے عوام میں تشویش بڑھے گی، اور تشویش بڑھ بھی چکی ہے، اور اداروں پر ان کا اعتماد اٹھ جائے گا۔ تو انہوں نے اپنے ایک بیان جاری کیا ہے، ویڈیو بیان، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے، کم سے کم جو وہ سیٹ جیت رہے ہیں سعد رضوی صاحب کی سیٹ، انہیں واپس دی جائے، کیونکہ وہ ایک بہت بڑی لیڈ کے ساتھ اس سیٹ کو جیت رہے تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 1 لاکھ ووٹ حاصل کرنے کے بعد بھی تیسرا نمبر دینا بڑی حیرت انگیز چیز ہے، اور مجھے بڑا دکھ ہوا ہے اس چیز کا۔ تو اس طرح جو لوگ جن علاقوں میں تھے وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کے ووٹوں پر، سیٹوں پر کس طرح سے ڈاکہ مارا گیا ہے۔ یہ کچھ حقائق تھے، یہ کچھ انالیسس تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے، اسپیشلی جو ہم نے سٹارٹنگ میں آپ کے ساتھ تمام جماعتوں کے ووٹس شیئر کیے ہیں، کتنے ووٹ حاصل کیے ہیں اور کتنی سیٹیں حاصل کی ہیں۔ اس کے مطابق آپ سب کی کیا رائے ہے؟ کیا تحریک لبیک پاکستان نے 28 لاکھ جو میڈیا کی رپورٹ ہے اس کے مطابق 28 لاکھ ووٹ حاصل کرنے کے بعد بھی کیا تحریک لبیک پاکستان ایک بھی سیٹ حاصل نہیں کر سکی؟ کہ آپ بھی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔